अस्सलामुअलैकुम। अपने चैनल पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। हर रोज़ एक नई कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। शुक्रिया। लाजमी नहीं है जो इंसान बाहर से जैसा दिखता हो असल में वो वैसा ही हो, और कभी कभार हम जल्दबाजी में और जज्बाती होकर इंतहाई गलत फैसला कर देते हैं, जिस पर बाद में सारी ज़िंदगी हमें पछतावा होता है। कभी कभी कुछ ख्वाहिशात इंसान को इस तरह बर्बाद करती हैं कि इंसान सोच भी नहीं पाता। मेरी भी लामहदूद ख्वाहिशों और नफसानी तकाज़ों ने मुझे इस मुकाम पर ला खड़ा किया था जहाँ मैं तही दामन रह गई थी। मैंने एक गैर मर्द पर भरोसा किया था और इस मर्द ने एक रात मेरे होश उड़ा दिए। वो पठान था, और पठान किस कदर ताकतवर होते हैं इसका अंदाज़ा तो सबको ही है। इस पठान ने भी अपनी ताकत से मुझे पूरी तरह से ज़ेर कर दिया था और मैं इसके आगे बेबस हो गई थी। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं अपने ही घर में, अपने ही बेडरूम में इस तरह एक पठान मर्द का शिकार बन जाऊंगी, और जो कुछ भी हुआ था इसकी शुरुआत मैंने ही की थी। इसके लिए मैं किसी दूसरे को इल्ज़ाम भी नहीं दे सकती थी। मेरे पठान ड्राइवर ने मेरे साथ ऐसा काम किया था जो 7 मर्द भी मिलकर नहीं कर पाते। मैं हैरान थी और सोच रही थी कि काश मुझे पहले ही पता होता कि पठान मर्द इस काबिल होते हैं कि अकेले ही कई मर्दों के बराबर हो सकते हैं, तो मैं पहले ही किसी पठान मर्द को अपनी ज़िंदगी में जगह दे देती। लेकिन फिर जब उस पठान मर्द ने मुझे अपनी असल ताकत दिखाई तो मैं अपने बेडरूम में ही बेबस रह गई और इसके आगे एक आवाज़ भी नहीं निकाल सकी। इसकी ताकत के आगे मेरा धान पान वजूद खाक बराबर था। जो उसने मेरे साथ किया वो जानकर शायद आपके भी होश उड़ जाएंगे कि किस तरह उसने एक ही रात में मेरे साथ। मुझे हमेशा से ही नकाब की आदत थी और इसीलिए मैं अगर अपने घर की गाड़ी में भी कहीं आती जाती तो नकाब नहीं हटने देती। बहुत कम ही लोग मुझे मेरे चेहरे से शनाख्त कर पाते थे, लेकिन मुझे इस बात पर बड़ा फ़ख्र था कि कोई मुझे नहीं पहचानता, और ना ही कोई मेरी खूबसूरती से वाकिफ़ था और ना ही मेरी उम्र से। लेकिन एक दिन मेरे ड्राइवर ने एक ऐसी बात कही जिसे सुनकर मैं हैरान रह गई थी। मैंने अजीब सी नज़रों से गाड़ी के शीशे में से ही ड्राइवर की शक्ल देखी। वो बहुत ही संजीदा मालूम हो रहा था और उसने दोबारा से अपनी बात दोहराई। इस बार इसकी नज़रें मेरी नज़रों से टकराईं तो मैंने फ़ौरन ही निगाहों का ज़ाविया बदल लिया। बीबी जी, बस एक मौके की बात है और देखिएगा कि मैं आपको कितना खुश कर दूंगा। आप मेरी एहसानमंद रहेंगी और बार बार मुझे मौका देंगी। उसकी बातें सुनकर मैं कुछ घबरा सी गई थी। पता नहीं वो किस मौके की बात कर रहा था और मुझसे क्या चाहता था। मैंने उसकी बात का कोई जवाब ना दिया और खामोशी से खिड़की से बाहर देखती रही। मेरा नाम समाविया है और मेरा ताल्लुक दुबई से है। मेरी पैदाइश भी वहीं हुई थी। मेरे माँ बाप पाकिस्तानी थे, लेकिन मैं कभी पाकिस्तान नहीं आई थी। लेकिन मेरे माँ बाप की वजह से मेरी उर्दू बहुत अच्छी थी, इसीलिए मैं अपने सारे मुलाजिमीन से भी पाकिस्तान से आए हुए लोग ही रखती थी। मैं शादीशुदा थी और मेरी शादी को 5 साल होने वाले थे। मेरा शौहर कारोबार के सिलसिले में ज़्यादातर दुबई में रहता था। हम लोग कुछ साल पहले ही सऊदीया में शिफ्ट हुए थे और मेरे शौहर ने वहीं पर कारोबार शुरू किया था, और वो कभी दुबई तो कभी सऊदीया रहता था। मैं अपने शौहर उबैद की गैर मौजूदगी में अकेले ही कारोबार भी संभालती थी और घर के कामकाज भी देखती थी। हमने सारे नौकर भरोसे के काबिल रखे हुए थे, इसीलिए मेरे शौहर को मुझे तन्हा छोड़कर जाने में कोई परेशानी ना होती थी। लेकिन हमारा पुराना ड्राइवर नवाज़ खान कुछ दिन पहले ही छुट्टियों पर गया था और इसीलिए मेरे शौहर ने एक नए ड्राइवर को इसकी जगह रख लिया था। इस ड्राइवर का नाम शाहनवाज था और शाहनवाज भी एक अच्छा इंसान साबित हुआ था। लेकिन आज अचानक इसने मुझसे जिस तरह से बात की थी मुझे बहुत खौफ महसूस हुआ था। उसकी आंखों में छुपे उसकी नज़रों का मफहूम मैं पढ़ चुकी थी और शायद इसी बात पर खौफजदा हो गई थी क्योंकि उबैद भी यहाँ मौजूद नहीं थे और इस वक्त मैं सब कुछ तन्हा ही देख रही थी। एक पल के लिए मेरे दिल में ख्याल आया कि शाहनवाज पता नहीं अकेला है या इसके पीछे भी कोई है। मैं जवान औरत थी और मेरे लिए ये बात बहुत ही खौफजदा कर देने वाली थी। मैं जवान औरत थी और मेरे लिए ये बात बहुत ही खौफजदा कर देने वाली थी कि वो मुझसे तन्हाई में मौके का तलबगार था। शाहनवाज ने मुझे घर छोड़ दिया था और मैं गाड़ी से उतरकर अंदर चली आई थी, लेकिन मेरी निगाहें यहाँ वहाँ घूम रही थी। मेरी छठी हिस्स हमेशा बहुत तेजी से काम करती थी, इसीलिए मैं अभी भी अपने इर्द गिर्द इस बात को महसूस कर
करने की कोशिश कर रही थी कि कहीं मुझे कोई खतरा तो नहीं है। मैं अपने कमरे में आकर बंद हो गई और बिस्तर पर लेटकर गहरी गहरी सांसें लेने लगी। सामने ही उबैद की बड़ी सी तस्वीर लगी हुई थी। मुझे उबैद पर शदीद गुस्सा आ रहा था कि एक अनजान शख्स को घर में मुलाजिम रखने की क्या ज़रूरत थी। उसकी नीयत में कितना खोट था, ये हमें क्या मालूम था। और फिर उबैद मुझे अकेला छोड़कर चले गए थे और पिछले 3 दिनों से हमारी पुरानी मुलाजमा भी छुट्टियों पर थी और इन्हीं सब बातों ने मुझे परेशान कर दिया था। इन्हीं सोचों में गुम होकर मैंने उबैद को फ़ोन मिलाया कि उनकी वापसी का मालूम करूं, तो उनका फ़ोन उनकी सेक्रेटरी ने उठाया और कहने लगी कि उबैद साहब तो बहुत मसरूफ़ हैं, आप बाद में बात कीजिएगा। उसकी सेक्रेटरी की आवाज़ सुनकर मेरे तन बदन में आग लग गई थी। मैं बीवी थी, लेकिन वो मुझे अपने साथ कहीं नहीं ले जाता था, बल्कि कारोबार में उलझा कर रखा हुआ था और खुद वो अपनी सेक्रेटरी के साथ सारे जहां की सैर करता था। पीछे से आने वाले गानों की आवाज़ें और शोर से मुझे बहुत अच्छी तरह से अंदाज़ा हो गया था कि मेरा शौहर इस वक्त कहाँ होगा और क्या कर रहा होगा। मैंने गुस्से में फ़ोन उठाकर दीवार पर दे मारा था। इसी वक्त कमरे का दरवाज़ा बजने लगा था। जैसे ही मैंने पूछा कि कौन है, तो बाहर से शाहनवाज की आवाज़ आई। वो इस वक्त मेरे कमरे के दरवाजे पर क्या कर रहा था, मुझे समझ नहीं आया। और फिर मैंने निकाब करके दरवाज़ा खोल दिया। मुझे देखकर शाहनवाज मुस्कुराया तो मैं मज़ीद अपने आप में सिमट गई। उसने मेरा पर्स मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा कि बीबी जी, आप तो अपना पर्स गाड़ी में ही भूल आई थी। अपनी चीज़ों का ख्याल रखा करें। पर्स देखकर मेरी जान में जान आई थी कि वो यहाँ किसी ख़ास मकसद के तहत नहीं आया था, बल्कि मेरा पर्स लौटाने आया था। मैंने अपना पर्स लेकर जैसे ही दरवाज़ा बंद करने लगी तो उसने फिर अचानक से कहा, बीबी जी, अकेले में एक मौका देकर देखिए। उबैद साहब उबैद साहब यहाँ मौजूद नहीं हैं। मैं आपको ऐसे खुश करूँगा कि आप देखती रह जाएंगी, किसी को कानो कान खबर भी नहीं होगी और आपका काम भी हो जाएगा। कोई और मौका होता तो मैं शाहनवाज को इसकी औकात याद दिला देती, लेकिन इस वक्त मेरे दिमाग में उबैद की सेक्रेटरी की आवाज़ गूंज रही थी। मैं उबैद की इजाज़त के बगैर एक कदम भी नहीं उठा सकती थी और वो मेरे पीछे अपनी मर्जी से अय्याशियाँ करता था। इस बात ने मेरा पारा हाई कर दिया था। मैंने गुस्से में उबैद के खिलाफ जाने का फैसला किया और सोच लिया कि अगर वो अपनी मर्जी से सब कुछ कर सकता है तो मैं भी इस काबिल हूँ कि अपनी मर्जी से अपनी ज़िंदगी के कुछ फैसले कर सकूँ। और वैसे भी मुझे बहुत ही कम अक्लमंद समझता था। बहुत आसानी से मुझे चकमा देकर वो खुद कभी दुबई तो कभी पाकिस्तान चला जाया करता था और अपनी ज़िंदगी अपनी मर्जी से गुजारता, और मुझे यहाँ कारोबार में इस तरह फंसा कर जाता कि मुझे इसकी खैर खैरियत पता करने का मौका भी ना मिलता। मैंने लम्हों में ही फैसला किया कि मैं ना सिर्फ शाहनवाज को एक मौका दूंगी, बल्कि इस बात को पूरे राज में रखूंगी और कभी उबैद को इस बात का इल्म नहीं होने दूंगी कि मैंने इसके पीछे भी कुछ किया है। अगर उबैद अपनी मनमानी कर सकता था तो मैं भी क्यों पीछे रहती। यही सोचकर मैंने कमरे का दरवाज़ा खोला और शाहनवाज को अंदर आने का इशारा दिया। मैं इस वक्त घर पर बिल्कुल तन्हा थी और ये मौका इस काम के लिए बहुत ही अच्छा था। उबैद ने बेगी बाजी को मेरे सर पर मुसल्लत कर रखा था। वो उबैद की गैर मौजूदगी में सारा वक्त ना सिर्फ मेरे साथ साथ रहती, बल्कि घर की हर छोटी से छोटी बात भी उबैद के साथ राब्ता होते ही इसके गोश गुजार कर देती। उबैद पाकिस्तान और सऊदीया में होते हुए भी मेरे हर लम्हे की खबर रखते थे। उनके साथ मुझे अपनी ज़िंदगी किसी कैदी की तरह मालूम होने लगती थी, जबकि मुझे इनके किसी एक पल का भी इल्म नहीं होता था। इसीलिए मैंने बस इसी कमज़ोर लम्हे में ये फ़ैसला कर लिया कि अब मैं अपने लिए अलग राहों का इंतखाब करूँगी और वो मज़ीद उबैद के इशारों पर नहीं नाचूंगी। शाहनवाज कमरे में मेरे पीछे पीछे ही चला आया। मैंने शाहनवाज से कहा कि वो पहले मुझे इस बात का यकीन दिलाए कि इसके और मेरे दरमियान होने वाला कोई भी काम या कोई भी बात उबैद तक नहीं जाएगी। वो मुस्कुराकर कहने लगा, बीबी जी, भरोसा करें, मैं ये कभी किसी के सामने नहीं कहूँगा और आपको इस तरह से खुश करूँगा कि आप हैरान रह जाएंगी। मुझे शाहनवाज की बात पर यकीन आ गया था, इसीलिए मैंने अपने चेहरे पर से नकाब हटाया और शाहनवाज से कहा कि ठीक है, मैं उसे आज की रात का मौका देकर देखना चाहती हूँ। अगर वाकई मुझे महसूस हुआ कि वो इस काबिल है कि मैं इस पर मज़ीद भरोसा कर सकूं या इसके साथ आगे बढ़ सकूं, तो मैं कभी पीछे नहीं हटूंगी। मेरी बात पर शाहनवाज मुस्कुरा कर गौर से मेरा चेहरा देखने लगा। पता नहीं वो मेरे हसीन चेहरे पर क्या खोजना चाहता था। पहली बार ही मैंने किसी गैर मर्द को इस तरह अपना चेहरा दिखाया था।
شاہ نواز کے انداز نے میری ساری جھجک ختم کر دی تھی اور میں نے عبید کو نظر انداز کر کے اور بنا اس بات کی پرواہ کیے بغیر کہ جب عبید کو پتہ چلے گا تو کیا ہوگا، شاہ نواز کو ایک موقع دیا تھا۔ میں کب تک عبید کی بے رخی اور بے اعتنائی کو برداشت کرتی اور ان کی غلامی کرتے، میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں اپنی زندگی کو آگے اپنے حساب سے گزاروں گی اور زیادہ وقت عبید کے ساتھ نہیں رہوں گی۔ اور جیسے ہی میں نے شاہ نواز کو موقع دیا تو وہ واقعی اس نے میرے ہوش اڑا کر رکھ دیے تھے۔ وہ اکیلا ہی 7 مردوں کے برابر ثابت ہوا تھا اور وہ رات میرے لیے بہت ہی حیران کن تھی۔ شاہ نواز نے جو کچھ کہا تھا اسے سچ کر دکھایا تھا۔ میں شاہ نواز سے بہت زیادہ خوش ہو گئی تھی اور مجھے یقین ہو گیا تھا کہ شاہ نواز ہی وہ مرد ہے جس کے سہارے مجھے زندگی میں آگے بڑھنا ہے اور بہت کچھ پانا ہے اور اپنا مقام بنانا ہے۔ عبید کی خاص ملازمہ بیگی باجی جب سے ملازمت پر آئی تھی پہلی دفعہ چھٹیوں پر گئی تھی اور یہ چھٹیاں انہوں نے بہت ہی اچانک لی تھی اور سب سے زیادہ ان چھٹیوں کا فائدہ مجھے اور شاہ نواز کو ہوا تھا کیونکہ نہ ہی کوئی ہم پر نظر رکھنے والا تھا اور نہ ہی ہمیں روکنے والا۔ عبید کو یہ بتانے کے لیے بھی کوئی موجود نہیں تھا کہ میں نے اس کے پیچھے شاہ نواز کو جگہ دی ہے۔ شاہ نواز نے جس طرح ایک رات میں اکیلے ہی 7 مردوں کی طاقت مجھے دکھائی تھی، اس کے بعد تو میں نے خود ہی اگلی رات اسے طلب کر لیا تھا۔ عبید نے مجھے وہ خوشی دی تھی جو میں بیان بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے نوٹوں کی گڈیاں نکال کر اس کے آگے رکھ دی تھی اور وہ بھی خوش ہو گیا تھا۔ میں نے جب اس سے وعدہ کیا تھا کہ اگر وہ اسی طرح میرا کام کرے گا تو میں اسے پیسوں میں نہلا دوں گی، لیکن اگلی رات مجھ پر بہت بھاری گزری کیونکہ شاہ نواز نے اس رات کو میرے ساتھ وہ کیا جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اصل میں کیا تھا اس بات کا اندازہ مجھے دوسری رات ہوا تھا۔ پہلی رات تو شاید وہ میرا اعتبار پانے کی وجہ سے وہ نہ کر سکا تھا جو اس نے دوسری رات کیا تھا۔ میں جو ہر لحاظ سے بہت تیز ترار اور حاضر دماغ تھی اس کے آگے بے بس ہو گئی تھی، لیکن اسے مجھ پر رحم نہیں آیا تھا۔ اس نے میرا وہ حشر کیا تھا کہ میں پانی مانگنے کے لائق نہ رہی تھی۔ شاہ نواز وہ کر گزرا تھا جو میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ وہ رات مجھ پر کسی قیامت کی طرح گزری تھی اور میرے دل میں خیال آیا تھا کہ کاش عبید میرے آس پاس ہوتا تو وہ مجھے شاہ نواز سے بچا لیتا، کیونکہ شاہ نواز تو میرے لیے بے تحاشا بے حس انسان ثابت ہوا تھا۔ اور یہ جان کر آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ شاہ نواز نے عبید کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھا کر اس رات میرے ساتھ کیا کیا۔ اس نے تو مجھے زندہ رہنے کے قابل بھی نہیں چھوڑا تھا۔ جب شاہ نواز نے اپنا مقصد حاصل کر لیا تو پھر مجھے معلوم ہوا کہ اس نے میرے ساتھ اتنا کچھ کیسے کیا، کیسے اس نے میرے تک رسائی حاصل کی اور ایک ہی رات میں 7 آدمیوں جتنی پھرتی مجھے دکھا دی، اور شاہ نواز کے اصل روپ نے میری جان ہی نکال دی تھی۔ وہ اچانک ہی میرا ڈرائیور بن کر میری زندگی میں نہیں آیا تھا، بلکہ اس کی نظر تو مجھ پر بہت پہلے سے تھی۔ میں جو یہ سمجھتی تھی کہ کوئی مجھے نہیں پہچانتا، یہ میری غلط فہمی تھی۔ شاہ نواز تو بہت پہلے سے میرے چہرے سے آشنا ہو چکا تھا اور ہمارے گھر نوکری بھی اسی غرض سے کرنے کے لیے وہ آیا تھا، کیونکہ اس کی نظر مجھ پر تھی اور اسے میرے قریب آنا تھا اور مجھ سے قریبی تعلق چاہتا تھا تاکہ اپنا مقصد حاصل کر سکے۔ جس دن اس نے دیکھا کہ نہ ہی عبید موجود ہے اور نہ ہی بیگی باجی، اس نے اسی موقع کا بھرپور فائدہ اٹھایا اور جان بوجھ کر مجھ سے ایسی بات کہی کہ میں اسے موقع دے دوں۔ میں بھی اس وقت بہت غصے میں تھی اور عبید کے لاکھ سمجھانے اور منع کرنے کے باوجود بھی میں نے ایک انجان مرد پر بھروسہ کر لیا تھا۔ عبید کہنے لگا کہ اس نے بہت پہلے میری شکل دیکھی تھی، اور شاہ نواز کہنے لگا کہ اس نے بہت پہلے میری شکل دیکھی تھی اور پھر ایک دن اچانک ہی میں اسے نظر آ گئی۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ کچھ مہینوں پہلے میری طبیعت کچھ ناساز تھی اور میں اپنے کاروبار کے سلسلے میں کہیں جا رہی تھی کہ راستے میں ہی اچانک میں بے ہوش ہو گئی تھی۔ میرے پرانے ڈرائیور نے جب دیکھا کہ میں گاڑی میں بے ہوش ہو گئی ہوں تو وہ فوراً مجھے قریبی ہسپتال لے گیا، اور جیسے ہی اس نے مجھے گاڑی سے اتار کر اسٹریچر پر لٹانا چاہا تب میرے چہرے سے نقاب ہٹ گیا تھا اور اس نے میرا چہرہ دیکھ لیا تھا، اور تب ہی کسی طرح اس نے میری تصویریں بنا لی تھی۔ میرا پرانا ڈرائیور شاہ نواز کا دوست تھا اور اس نے شاہ نواز کو فوراً ہی میرے بارے میں اطلاع کر دی تھی۔ شاہ نواز نے میری وہ تصویریں اپنے دوست کو دکھا رکھی تھیں کہ اسے میری تلاش ہے۔ بس وہی ایک پل میری زندگی میں گرہن ثابت ہو چکا تھا۔ جب شاہ نواز کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ میں کہاں رہتی ہوں اور وہ مجھ تک کیسے پہنچ سکتا ہے،
اس نے جان بوجھ کر ایک منصوبہ بنایا اور اپنے دوست کو نوکری سے نکال کر خود اس کی جگہ آ گیا۔ شاہ نواز کو میرے شوہر عبید سے ملوانے والا وہی ڈرائیور تھا جو ہمارے پاس سے نوکری چھوڑ کر گیا تھا۔ وہ شاہ نواز کا گہرا دوست اور ساتھی تھا، اور یہ سب اس نے شاہ نواز کے کہنے میں کیا تھا۔ شاہ نواز ہمارے گھر کا حصہ بن گیا، بلکہ آہستہ آہستہ اس نے ہمارے بارے میں ساری معلومات حاصل کر لی، اور صحیح موقع دیکھ کر اس نے مجھ سے جب ایک موقع مانگا تو میں گھبرا گئی، اور مجھے سمجھ نہیں آیا کہ اچانک ہی وہ مجھ سے موقع کیوں مانگ رہا ہے۔ پہلے تو مجھے خوف محسوس ہوا، کیونکہ ہمارا بہت بڑا کاروبار چل رہا تھا۔ عبید کے پاس بہت پیسہ تھا، اور میری ایک غلطی سب کچھ ختم کر سکتی تھی۔ لیکن جیسے ہی مجھے عبید کی بے رخی کا احساس ہوا، میں نے اگلے ہی لمحے فیصلہ کر لیا کہ اب میں بھی اپنی زندگی میں آگے بڑھنے کی کوشش کروں گی، اور شاید یہی میری زندگی کا سب سے غلط فیصلہ تھا۔ عبید اور میری شادی کو 5 سال ہونے والے تھے، لیکن نہ ہی ہماری اولاد تھی اور نہ ہی عبید کو اولاد کی خواہش۔ میں ماں بن سکتی تھی، لیکن عبید نے کبھی مجھے ماں بننے ہی نہیں دیا تھا۔ میں اگر کبھی امید سے ہوتی بھی تو وہ میرا بچہ ضائع کروا دیتا۔ اس بات نے مجھے پہلے ہی دکھی کیا ہوا تھا۔ اس پر پھر عبید کا عاشقانہ مزاج عبید جوان اور خوبصورت تھا، پیسے والا تھا، لڑکیاں تتلیوں کی طرح اس کے آگے پیچھے منڈلاتی تھیں، اور عبید بھی بہت ہی دل پھینک تھا۔ وہ جہاں جاتا پارٹی، کلب اور ناچ گانے میں ضرور لگتا۔ وہ کاروبار کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں عیاشیاں بھی کر رہا تھا، اور میں صرف کاروبار دیکھ رہی تھی۔ میں ایک بچے کی خواہش رکھتی تھی، لیکن عبید نے تو میری اس خواہش کو بھی پورا ہونے نہیں دیا تھا۔ اسی آگ میں جل کر میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنا علیحدہ کاروبار کروں گی اور اپنی زندگی میں عبید کو چھوڑ کر آگے بڑھ جاؤں گی، اور اسی لیے میں نے شاہ نواز پر بھروسہ کر لیا تھا۔ عبید ڈرگز اور اسمگلنگ کا کاروبار کرتا تھا، اور میں بھی اس کاروبار میں برابر کی شریک تھی۔ اس دن جب شاہ نواز نے مجھ سے موقع مانگا تو میں حیران رہ گئی کہ اسے کس طرح معلوم ہوا کہ ہمارا اسمگلنگ کا کاروبار تھا، اور تب مجھے خوف محسوس ہوا تھا، مگر اس نے مجھے یقین دلایا تھا کہ وہ میری امیدوں پر کھرا اترے گا، اور اسی لیے میں نے اس پر بھروسہ کر کے اسے کام دیا۔ اور واقعی اس نے ایک رات میں اتنی زیادہ ڈرگز اور اسمگلنگ کی جتنے میرے 7 آدمی مل کر بھی کیا کرتے تھے۔ میں حیران رہ گئی تھی کہ شاہ نواز نے اتنی زیادہ اسمگلنگ کس طرح کی تھی، کیونکہ سعودیہ پولیس کو چکمہ دینا اور چوری چھپے یہ کام کرنا بہت ہی مشکل تھا، بلکہ ناممکن تھا۔ میرے آدمی بہت ہی زیادہ پرانے کھلاڑی تھے، اسی لیے وہ یہ کام کر لیا کرتے تھے، لیکن شاہ نواز تو اکیلے ہی بہت بڑی گیم کھیل گیا تھا، اور اس کی پھرتی پر میں بہت خوش ہوئی تھی۔ مگر مجھے کیا معلوم تھا کہ بظاہر ایک سیدھا سادہ پٹھان ڈرائیور نظر آنے والا آدمی کتنا تیز اور ہوشیار آدمی ہے۔ اگلی رات جب وہ میرے کمرے میں آیا تو تنہا نہیں تھا، بلکہ کچھ عربی پولیس والے بھی اس کے ہمراہ موجود تھے، اور نہ صرف میرے گھر کو سیل کیا گیا تھا، بلکہ مجھے گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن پہنچا دیا گیا تھا۔ اس نے ہمیں پکڑوانے کا انتظام اس رات اس لیے کیا تھا کہ اسی رات عبید بھی واپس آ رہا تھا، اور وہ جیسے ہی ایئرپورٹ پر پہنچا اسے بھی ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا گیا تھا۔ ہم دونوں میاں بیوی پہلی بار پولیس کی تحویل میں موجود تھے۔ دراصل میرا شوہر ہمیشہ مجھ سے ہی سارے کاروبار کے کام کروایا کرتا تھا، اور میں نقاب میں چھپی رہتی تھی۔ میں نے کبھی کسی کو اپنا چہرہ نہیں دکھایا تھا، اسی لیے پولیس مجھ تک پہنچ نہیں پائی تھی۔ لیکن شاہ نواز نے بہت ہی چالاکی سے نہ صرف مجھے پہچان کر پکڑ لیا تھا، بلکہ میرا سارا کاروبار بھی اس نے ایک ہی رات میں جان لیا تھا۔ وہ میری سوچ سے بھی کہیں زیادہ تیز نکلا تھا۔ عبید کو جیسے ہی پتہ چلا کہ یہ سب کچھ میری وجہ سے ہوا ہے اور ہمارے پکڑے جانے میں میرا قصور ہے، تو عبید مجھے مارنے کے لیے لپکا تھا۔ اگر عربی پولیس اسے نہ روکتی تو شاید وہ میرا گلا دبا دیتا۔ میں زاروں قطار رو رہی تھی، کیونکہ سعودیہ کا قانون بہت سخت تھا، اور میں جانتی تھی کہ مجھے اس جرم کی کیا سزا ملنے والی ہے۔ میرا شوہر ایک مکار انسان نکلا تھا، جس نے سارا کاروبار بھی میرے نام پر ہی کیا تھا، اور کاروبار کو چہرہ بھی میرا ہی دیا تھا۔ اس نے نہ ہی مجھے شادی شدہ زندگی کی کوئی خوشی دی تھی، اور نہ ہی مجھے ماں بننے کا سکھ حاصل ہو سکا تھا۔ میری زندگی میں سب کچھ ویسا ہی ہوتا تھا جیسے عبید چاہتا تھا۔ میں نے عبید سے محبت کی شادی کی تھی، اور میں آخر تک اس شادی کو نبھانے کی کوشش کرتی رہی تھی، لیکن عبید کو عیاشیوں کی اس قدر عادت پڑ چکی تھی کہ آئے روز وہ کسی نہ کسی حسین لڑکی کو اپنی سیکرٹری رکھ کر اس کے ساتھ کبھی پاکستان کبھی دبئی چلا جاتا تھا۔ اگر عبید میرے ساتھ ایسا رویہ نہ رکھتا تو شاید میں کبھی بھی شاہ نواز کی باتوں میں آ کر اس پر بھروسہ نہ کرتی، بلکہ شاہ نواز کو اس کے بارے میں بتاتی
पुलिस ने हर वो जगह ट्रेस कर ली थी जहां हमारी तरफ से स्मगलिंग सप्लाई होती थी। बहुत सारे लोग पकड़े गए थे। एक बहुत लंबा कारोबार का सिलसिला था जो मेरी एक गलती से ख़त्म हो गया था। मैंने पुलिस में अपना सारा रिकॉर्ड सच सच बयान करवा दिया था, क्योंकि मैं जानती थी कि अब यहाँ से बच निकलना मुमकिन नहीं है, और अगर हम किसी तरह बाहर निकल भी जाते तो उबैद खुद अपने हाथों से मुझे मार देता, क्योंकि मैंने उसका बना बनाया कारोबार उजाड़ दिया था। आज मैं सऊदीया की जेल में सलाखों के पीछे बैठी हूँ और अपनी सज़ा के इंतज़ार में हूँ। मुझे और मेरे शौहर को बहुत सख्त सज़ा होने वाली है, क्योंकि हमने बहुत से जवान लड़के लड़कियों की ज़िंदगी तबाह की है। शाहनवाज पठान ज़रूर था, लेकिन वो एक अरबी पुलिस वाला था और उसने पूरी जिम्मेदारी के साथ अपना फ़र्ज़ निभाया था। कभी कभी वो मुझसे मिलने के लिए जेल के अंदर चला आता है, लेकिन मैं उसे देखकर हमेशा अपना चेहरा मोड़ लेती हूँ। मैंने उसे एक मौका दिया था और वाकई ही इसे एक मौके ने मेरी पूरी ज़िंदगी बदल दी थी। मैं अपने बड़े से बंगले से उठकर जेल की सलाखों के पीछे पहुँच गई थी। शाहनवाज ने मुझे एहसास दिलाया था कि मैं जिस रास्ते पर चल रही थी वो सरासर गलत था। लड़के लड़कियां ड्रग्स की लत में पड़कर अपनी जिंदगियां हार रहे थे, और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ मेरे नाम पर हो रहा था। शाहनवाज ठीक कह रहा था। उबैद की मोहब्बत में मैं सही और गलत भूल गई थी, और बिलाखिर मैंने बहुत बड़ा नुकसान उठाया था। मैं अब अपनी सज़ा की मुंतज़िर हूँ और जेल की सलाखों के पीछे बैठी हूँ। आप लोग दुआ कीजिएगा कि खुदा मेरे गुनाहों को माफ़ कर दे और मेरा ज़मीर मुतमईन हो जाए, क्योंकि जब से शाहनवाज ने मेरे ज़मीर को जगाया है, मेरे लिए एक एक पल गुजारना मुश्किल हो गया है।